क्या आप जानते हैं कि भारत का सबसे बड़ा दुश्मन पाकिस्तान नहीं है? फिर यकीनन सवाल ये पैदा होता है कि कौन है जो भारत को आलमी सतह पर अकेला कर रहा है और नफरत के साथ साथ दहशतगर्द मुल्क बनाता जा रहा है? कौन है वो जो भारत में खून की होली खुद खेलकर इल्जाम दूसरों पर लगा रहा है? कौन है वो जो भारत को तकसीम करने के दर पर है? आपको जानकर हैरानी होगी कि वो कोई और नहीं बल्कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी हैं। और बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है और ये सब कैसे हो रहा है, तमाम इंकशाफात आपके सामने रखते हैं। तो जनाब अली, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वही भारत है जिसे कभी दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहा जाता था? क्या ये वही सरजमीन है जहां गांधी का फलसफा अदम तशद्दुद और नेहरू का जो ख्वाब था सो कॉल्ड जमहूरी और सेक्युलर भारत का, वो आज भी जिंदा है? क्या ये वही भारत है जो मोदी और बीजेपी की क़यादत में नफरत, झूठ और ताकत के नशे में अंधा हो चुका है? वो मुल्क जिसे कभी अमन, सकाफत और तनों की अलामत समझा जाता था, आज अपनी ही अकलियतों के खिलाफ महाजराई में मसरूफ है। बीजेपी की नफरत अंगेज सियासत ने भारत की रूह को जख्मी करके रख दिया है। बीजेपी ने मजहब को सियासत का हथियार बनाया और हर इंतखाबात में नफरत को फरोग देकर अवाम की सोच को जहर आलूद कर दिया है। मुसलमानों को दुश्मन के तौर पर पेश किया जाता है, पाकिस्तान को वोट हासिल करने का जरिया बनाया गया है और कश्मीर को सिर्फ फौजी ताकत से फतह करने की नाकाम कोशिश की गई है। मगर तारीख का सबक यही है कि जुल्म की बुनियाद पर बनाई गई सल्तनतें हमेशा ज़मीन बोस हो जाती हैं। पुलवामा हमले का ड्रामा, बालाकोट की हवाई सर्जिकल स्ट्राइक और फिर पहलगाम में भारत को मिलने वाली हजीमत, ये सब बीजेपी की पॉलिसियों के वो सबूत हैं जो दुनिया को बताते हैं कि जंगी जुनून और झूठी फतूहात कौमों को खोखला कर देती हैं। पहलगाम में जब भारतीय फोर्सेस को पसपाई इख्तियार करनी पड़ी और जब आलमी मीडिया ने इनकी नाकामियों को उजागर किया, तब ये वाजे हो गया कि बीजेपी सिर्फ जुबान की तलवार चलाना जानती है, मैदान की नहीं। ये हुकूमत जब भी इक्तदार में आई है, भारत पर एक नया जवाल नाजिल हो गया है। कभी मईशत डूबी, कभी जमहूरियत का जनाजा निकला और कभी आलमी सतह पर रुसवाई मिली। इस मुल्क की बुनियादों को हिलाने में अगर किसी का हाथ है तो वो बीजेपी की सियासत और नरेंद्र मोदी की खुद पसंद क़यादत है, और इसका सबसे बड़ा हथियार सिर्फ और सिर्फ नफरत है। अब जनाबे वाली, मैं आपको बताता हूं एक एक पॉइंट कि जब जब भी बीजेपी ने हुकूमत की है, भारत पर बुरा वक्त ही आया है। बीजेपी के हर दौर में हुकूमत में भारत को संगीन बहरानों का सामना करना पड़ा। अब 1998 से लेकर 2004 में जब अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में कारगिल जंग हुई, जिसने भारत की फौजी और खारजा पॉलिसी पर सवालात उठा दिए। 2014 से ताहाल नरेंद्र मोदी के दौर में मईशत, अकलियतों के हकूक, मीडिया की आज़ादी, पड़ोसी ममालिक के साथ ताल्लुकात, ये सब कुछ शदीद मुतासिर है। ये हकीकत है कि बीजेपी ने हर बार नफरत, मजहब और पाकिस्तान दुश्मनी की सियासत को मकासद के लिए इस्तेमाल किया। अब उससे मुल्क को क्या नुकसान पहुंचा है? हमेशा ही, क्योंकि नफरत की सियासत और हिंदुत्व को फरोग दिया गया, तो बीजेपी और मोदी हुकूमत ने हिंदुत्व नजरियात को फरोग देकर मुल्क को मजहबी इंतहा पसंदी की जानिब धकेल दिया। इनकी हुकूमत में जनाब अली मुसलमानों के खिलाफ गौ रक्षक ग्रुप्स को खुली छुट्टी दे दी गई। फिर जनाब लव जहाद, तब्दीली मजहब और मुस्लिम आबादी का खतरा जैसे नारों से नफरत की सियासत को फरोग दिया गया। बीजेपी के वुज़रा खुले आम मुसलमानों के खिलाफ बयानात देते रहे और हुकूमत ने इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। और इसके बाद आपको याद होगा कि कनाडा में सिख रहनुमा का कत्ल और बैनुल अक़वामी सतह पर रुसवाई भी हुई। जून 2023 में कनाडा के सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर को कत्ल कर दिया गया। कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने पार्लियामेंट में इल्ज़ाम लगाया कि इस कत्ल में भारतीय खुफिया एजेंसी का हाथ है। इस इंकशाफ के बाद भारत और कनाडा के ताल्लुकात शदीद मुतासर हुए। कई मगरबी ममालिक ने भारत की सरगर्मियों पर तशवीश का इजहार किया। भारत को आलमी सतह पर सफारती तन्हाई का सामना करना पड़ा। ये वाक़या भारत के
جارحانہ اور خفیہ پالیسیوں کے تباہ کن نتائج کی ایک بڑی مثال ہے۔ پھر جناب علی، میڈیا پر کنٹرول اور اس کو گودی میڈیا بنا دینا۔ مودی حکومت نے میڈیا پر دباؤ بڑھایا، مخالف آوازوں کو دبایا اور حکومت مخالف صحافیوں کو جھوٹے مقدمات میں الجھا دیا۔ راشٹرواد کے نام پر تنقید کو ملک دشمنی قرار دے دیا۔ این ڈی ٹی وی جیسے آزاد نیوز چینلز کو نشانہ بنایا گیا اور گوڈی میڈیا کو فروغ دیا گیا۔ اب جناب علی اس سے ہوا یہ کہ جناب اب آپ نے دیکھا کہ پہلگام کے بعد جو کشیدگی ہوئی اس میں میڈیا کس حد تک چلا گیا اور پوری دنیا میں جو ہے وہ تمسخر اڑایا گیا۔ یعنی ایک دن پہلے تک انہوں نے پاکستان کے حوالے سے لاہور پر بھی قبضہ کر لیا، کراچی پر بھی قبضہ کر لیا، مطلب عسکری قیادت بھی بدل دی، اور ہم وزیر اعظم پاکستان کو بھی جو ہے وہ غائب کروا دیا۔ یہ ساری باتیں جھوٹ پر مبنی تھی، اور جھوٹ پر مبنی جو بھی بات ہوتی ہے وہ بڑی جلدی ایکسپوز ہو گئی، اور ایکسپوز ہونے کے بعد پوری دنیا نے مذاق بنایا، تمسخر اڑایا اس گودی میڈیا کا۔ کسانوں کی تحریک اور حکومتی ہٹ درمیاں۔ 2020 اور 21 کی کسان تحریک نے مودی حکومت کے زرعی قوانین کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کی لہر پیدا کر دی۔ حکومت نے کسانوں کے مطالبات ماننے میں تاخیر کی اور انہیں خالصتانی اور دہشت گرد قرار دے کر بدنام کیا۔ یہ رویہ جمہوری اقتدار کے خلاف تھا اور حکومت آخرکار دباؤ میں آ کر قانون واپس لینے پر مجبور ہو گئی، لیکن نفرت کی سیاست یہاں بھی نہیں رکی۔ معیشت کی تباہی، نوٹ بندی وغیرہ، مودی حکومت کی ناقص پالیسیوں نے بھارتی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا۔ نوٹ بندی 2016 میں کی گئی، کروڑوں لوگ متاثر ہوئے، چھوٹے کاروبار تباہ ہو گئے اور کرپشن کم ہونے کی بجائے بڑھ گئی۔ جی ایس ٹی ناقص طریقے سے نفاذ کیا گیا جس سے تاجروں اور صنعت کاروں کو شدید نقصان پہنچا۔ بے روزگاری بہت بڑی، وعدے کے برعکس کروڑوں نوجوان بے روزگار ہیں اور معاشی ترقی کی رفتار انتہائی کم ہو گئی۔ اب جناب علی، مودی حکومت کے اقدامات کی وجہ سے بھارت کو کئی عالمی فورمز پہ بھی تنقید کا نشانہ بننا پڑا۔ امریکہ اور یورپ میں انسانی حقوق کی تنظیمیں بھارت پر اقلیتوں کے ساتھ ناروا سلوک کا الزام لگا چکی ہیں۔ فریڈم ہاؤس اور رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز جیسے اداروں نے بھارت کو جزوی آزاد اور میڈیا دشمن قرار دے دیا ہے۔ او آئی سی نے مسلمانوں کے خلاف اقدامات پر بارہا بھارت پر تنقید کی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جناب علی کیا کیا جاتا ہے؟ بی جے پی اور نریندر مودی نے ہمیشہ انتخابات میں پاکستان کو ایک دشمن کے طور پر پیش کیا، ہندو ووٹرز کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کی۔ ہر الیکشن سے قبل کوئی نہ کوئی واقعہ ایسا ضرور ہوتا رہا جس کا تعلق پاکستان سے جوڑا گیا، جیسے 2016 میں سرجیکل سٹرائک جیسے ایک کامیاب فوجی آپریشن کے طور پر پیش کیا گیا، مگر فوجی ماہرین اور بعض ریٹائرڈ جنرلز نے اس کی حقیقت پر سوالات اٹھا دیے۔ 2019 کا پلوامہ حملہ بھی آپ کو پتہ ہے، 40 فوجیوں کی ہلاکت کے بعد بی جے پی نے پاکستان کے خلاف جذبات کو ابھارا اور الیکشن مہم میں اسی سیاسی ہتھیار کے طور پر پیش کیا گیا۔ بالا کوٹ ایئر سٹرائک، اس کا ثبوت آج تک دنیا کے سامنے پیش نہیں کیا جا سکا۔ پاکستانی میڈیا اور بین الاقوامی رپورٹس کے مطابق اس میں کوئی خاص نقصان ہوا ہی نہیں تھا، جبکہ بھارت نے اسے بڑی کامیابی سے پیش کیا گیا۔ تو جناب علی، بی جے پی نے قومی سلامتی جیسے حساس معاملے کو بھی ووٹ بینک کے ساتھ نتھی کر دیا، استعمال کیا، جس سے بھارت عالمی ساکھ جو ہے وہ بھارت کی مجروح ہوئی۔ پلوامہ حملے کا بھی سیاسی استعمال کیا گیا، جس میں 40 سے زائد بھارتی آپ کو پتہ ہے ہلاک ہوئے تھے۔ اس واقعے کے بعد مودی حکومت نے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کے پر حملے کی بات کی اور جناب علی انتخابات میں اسی کو بنیاد بنا کر ووٹ حاصل کیا گیا۔ بی جے پی اور نریندر مودی کی قیادت نے بھارت کو اندرونی طور پر تقسیم، معاشی طور پر کمزور اور عالمی سطح پر تنہا کر دیا ہے۔ پاکستان کے خلاف نفرت، اقلیتوں کے خلاف شدت پسندی اور جھوٹے فوجی کارناموں کے ڈرامے صرف ووٹ حاصل کرنے کے لیے رچائے گئے۔ یہ وہ حکمت عملی ہے جو وقتی طور پر اقتدار تو دلا سکتی ہے مگر ایک ملک کے مستقبل کو داؤ پر لگا سکتی ہے۔ اگر بھارت کو ایک پرامن جمہوری اور ترقی یافتہ ملک بننا ہے تو ایسے سیاست دانوں، جماعتوں کے خلاف آواز بلند کرنی ضروری ہے جو نفرت کو سرمایہ جو ہے ان کے لیے سرمایہ ہے اور وہ بنا رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان جو ہے وہ کسی طور بھی انڈیا کے ساتھ جنگ نہیں چاہتا، کیونکہ پاکستان اپنا آپ 10 مئی کو بتا چکا ہے کہ پاکستان سے اگر میلی نظر پاکستان کی طرف ڈالی گئی تو پاکستان کیا حشر کر سکتا ہے۔ اور یہ سارا کچھ جو ہے
एक संदूर की चुटकी के लिए भारत को, नरेंद्र मोदी को इस बार भी अरबों डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा है। और नफरत अलहदा, हजीमत अलहदा, और जो से कहते हैं कि लोगों ने मजाक पूरी दुनिया में अलहदा बनाया है। भारतीयों को ये सोचना चाहिए, यहाँ तक कि जो यूट्यूबर्स हैं, आप ये देखिए कि एक बहुत मशहूर यूट्यूबर है भारत का, ध्रुव राठी, उसने भी भारत के जो हुकूमत है, बीजेपी और मोदी की जो कलई है वो खोल कर रख दी है, उसकी झूठों की कलई खोल दी है। वो ये तमाम तर सबूतों के साथ बता चुका है, गोदी मीडिया के बारे में भी और भारत के मोदी के दहशतगर्द होने के हवाले से भी तमाम तर इंकशाफात हो चुके हैं। मोदी जो है, अब शायद इसके बाद अगर ये बात समझ आ गई भारतीयों को, तो इसके बाद शायद इंडिया में बीजेपी अगले 15-20 साल के लिए तो कम से कम ना आ सके, क्योंकि जिस हजीमत को भारत जो है वो फेस कर रहा है, जिस नफरत को भारत के अंदर फेस किया जा रहा है, और जितनी अलहदगी पसंद जो है वो तहरीकें इस वक्त भारत के अंदर शुरू हो चुकी हैं, उसके बाद अब जो मोदी है, मोदी सरकार जो दहशतगर्द सरकार है, उसको शायद छुपने का कोई ठिकाना नहीं मिलेगा। भारत से अब मोदी को निकलना होगा, सियासत से मोदी को निकलना होगा, तभी जो है वो मामलात सुधर सकते हैं।